फितनाल खारिज भारत और कलदम अवामी एक्शन कमेटी का गठजोड़ बेनकाब होशरुबा इंकशाफात सामने आ गए। अफगानिस्तान में फितनाल खारिज और रॉ के लिए सरगर्म खारजी शहजाद के कलदम एक्शन कमेटी से रवाबित मंजर आम पर आ चुके हैं। खारजी शहजाद ने अफगानिस्तान से भारतीय तहरीर करदा बयानिए को पढ़कर कलदम जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी को हिदायत जारी की। खारजी शहजाद का कहना है कि कलदम जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी एहतजाज करके आपसे आज़ादी लेना चाहती थी, जो उनका हक है। पाकिस्तान की रियासत के हवाले से आइंदा पेशरफ्त और इसके असरात बहुत जल्द सबके सामने आएंगे। खारजी शहजाद की कलदम जॉइंट एक्शन कमेटी के रहनुमा से बदअमनी फैलाने और इलेक्शन मुलतवी करने की ऑडियो कॉल भी मंजर आम पर आ चुकी है। ऑडियो लीक के मुताबिक हम इंतखाबात के इनेकाद की हर तरह से मुखालिफत करेंगे और इन्हें किसी सूरत मुनाकिद नहीं होने देंगे। हमें अस्करियत और ताकत के जरिए कश्मीर की फौज बहाल करके आज़ादी और दीगर मामलात में सब कश्मीरियों को शामिल करना चाहिए। भारतीय तहरीर करदा बयान से वाज़ेह है कि बदअमनी और इंतशार के मज़मूम अज़ाइम भारतीय पुश्त पनाही पर जारी हैं। खारजी शहजाद की भारतीय माँ पर तशद्दुद कार्रवाइयों की हिमायत अक्कास है कि इस तंजीम पर पाबंदी का फैसला दुरुस्त है। फितनाल खारिज एक दहशतगर्द गिरोह है जिसे भारत की मुकम्मल पुश्त पनाही हासिल है। फितनाल खारिज और भारत और कलदम अवामी एक्शन कमेटी का गठजोड़ बेनकाब हो चुका है, जिस हवाले से होशरुबा इंकशाफात मंजर आम पर आ गए हैं। अफगानिस्तान में फितना अल खारिज और रॉ के लिए सरगर्म खारजी शहजाद के कलदम एक्शन कमेटी से रवाबित मंजर आम पर आ चुके हैं। कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में जो हालात पैदा किए गए हैं, इस हवाले से मैं आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम और जमातें और तंजीमें इनसे सवाल रखता हूँ। आज़ाद कश्मीर में जो इस वक्त सूरत हाल बन गई है, उस पर मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि आप क्या समझते हैं कि जो नाज़रीन, फितनाल खारिज भारत और कलदम अवामी एक्शन कमेटी का गठजोड़ बेनकाब हुआ है। इसमें होशरुबा इंकशाफात सामने आए हैं। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं दिफाई तज्जियाकार ब्रिगेडियर वकार हसन साहब। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आपने हमें वक्त दिया। क्या कहेंगे इस हवाले से? अभी एक ये ऑडियो लीक जो है वो सामने आ रही हैं, फितनाल खारिज और भारत कलदम अवामी एक्शन कमेटी का गठजोड़ सामने आया है। जी, आई थिंक पाकिस्तान के खिलाफ जब भी कोई साजिश होती है तो 3-4 एंटिटीज आपको फोर फ्रंट पे नजर आएंगी। इसमें एक तो डेफिनेटली भारत और भारत का मीडिया है, फिर फितनाल खारिज है, उनके बैकर्स हैं काबुल में, उसके अलावा कुछ सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं जो बाहर से बैठ के चैंपियंस ऑफ डेमोक्रेसी बने हुए हैं और भारत से उनको भी पैसा जाता है। और फिर ये भी नई जो भारत एक्शन कमेटी है जिसको कलदम करार दिया गया, तो इसमें हमें तो कोई डाउट नहीं है कि ये कोलैबोरेशन भी है, इसमें फंडिंग भी है, उसके बाद ट्रेनिंग है, उसके बाद टैक्टिक्स शेयर की जाती है और फिर देखेंगे मीडिया पे, सोशल मीडिया पे बड़ी कोऑर्डिनेशन है। ऐसे मतलब ने हरदा सराई की पाकिस्तान की अवाम और पाकिस्तान आर्मी के अगेंस्ट इस तरीके से कोशिश की गई कश्मीरी अवाम और पाकिस्तानी अवाम के दरमियान एक दरार डाली जाए, लेकिन अल्लाह का करम है आज इनकी हड़ताल की काल भी नाकाम हुई है। लेकिन ये जो चीजें आई थिंक सामने आ रही है, इस पर बड़े सख्त एक्शन की जरूरत है। इसमें चाहे लीगल मैयर्स हों, एडमिनिस्ट्रेटिव मैयर्स हैं, उसके अलावा जो है कॉन्स्टिट्यूशन मैयर्स हैं। अगर इसको बैन किया गया है इस पार्टी को, तो उसकी जितने भी आई थिंक नेटवर्क से फाइनेंशियल लेट्स से चेन है पीछे, उसका आई थिंक पूरा एनालिसिस करके फिर इन किरदारों को आई थिंक ठिकाने लगाने की जरूरत है थ्रू लॉ। तो मेरे ख्याल में ये बड़ा जरूरी है कि अवाम को भी अप्राइज किया जाए कि पाकिस्तान के खिलाफ जब भी भारत ने साजिश की है या अटैक किया है, तो ये कुछ चीजें आपको नजर आएंगी, एंटिटीज जो हमेशा यूनाइट होके, एंड अनफॉर्चुनेटली उसके अंदर एक अपनी पॉलिटिकल पार्टी भी शामिल है। जिस तरह इन्होंने 3-4 दिन से आई थिंक झूठ और फसाजी का बाजार गर्म कर रखा है लंदन से, अमेरिका से, बड़ी शर्मनाक बात है। अच्छा, जब से ये कार्रवाइयाँ शुरू हुई हैं ये कलदम तंजीम की, और ख़ास तौर पे ये जो फायरिंग का वाक़या पेश आया था, तब से ही ये जो बैरूनी एजेंडा है ये फील हो रहा था। अब इस चीज़ को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है कि ये जो बैरूनी एजेंडा है, जो गठजोड़, अब तो आज तो साबित होगी ना ये चीज़, तो इसको किस तरह से हम कंट्रोल कर सकते हैं ताकि मज़ीद ये इफेक्ट ना करे? इसमें एक तो डेफिनेटली अवेयरनेस कैंपेन है जो मीडिया कर रहा है, आपका चैनल कर रहा है। उसके अलावा फिर आई थिंक आज़ाद कश्मीर की अपनी गवर्नमेंट है अलग फजल से, वहाँ पे
ایک پریزیڈنٹ ہیں, پرائم منسٹرز ہیں, پھر ان کے باقی منسٹرز ہیں, ایم پیز ہیں, ان کو آگے بڑھ کے آئی تھنک ابھی عوام کے ساتھ رابطہ مہم بھی شروع کرنی چاہیے اور اس چیز کو ایکسپوز کرنا چاہیے. اور یہ جو بلیک میلنگ ہو رہی ہے آئی تھنک ابھی تو کافی حد تک ایکسپوز ہو گئی ہے. تاج برادری کو ایکسپلائٹ کیا گیا, ان کو آگے کیا گیا, اور اس طریقے سے جو باہر سے ان کے ڈانڈے ملتے ہیں اس کو ایکسپوز کرنے کی ضرورت ہے. پھر آئی تھنک منسٹر فارن افیئرس کا بھی اپنا ایک اس میں رول ہے, اسپیشلی جہاں لندن سے ثبوت ملتے ہیں فنڈنگ کے یا سپورٹ کے, ان کو بے نقاب کیا جائے. اور پھر لیگل میئرز ہیں جس میں ان کو عدالت کے کٹہرے میں لانا پڑے گا. جی ٹھیک ہے بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا, شامل گفتگو تھے, اپنی رائے کا اظہار کرے تھے. ناظرین آپ کو ایک بار پھر سے بتائیں کہ فتنہ الخوارج بھارت اور کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی کا گٹھ جوڑ بے نقاب ہو گیا ہے. ہوشربا انکشافات منظر عام پر آئے ہیں. اس آڈیو لیک نے آج ثابت کر دیا کہ اس کے پیچھے بھارت ہے. افغانستان میں فتنہ الخوارج اور را کے لیے سرگرم خارجی شہزاد کے کالعدم ایکشن کمیٹی سے روابط منظر عام پر آ چکے ہیں. خارجی شہزاد نے افغانستان سے بھارتی تحریر کردہ بیانیے کو پڑھ کر کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو ہدایات دی ہیں. کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی احتجاج کر کے آپ سے آزادی لینا چاہتی تھی, جو ان کا حق تھا. یہ کہنا تھا خارجی شہزاد کا. مزید کہا کہ پاکستان کی ریاست کے حوالے سے آئندہ پیش رفت اور اس سے اثرات بہت جلد سب کے سامنے آئیں گے. اور خارجی شہزاد کی کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے رہنما سے بدامنی پھیلانے اور الیکشن ملتوی کرانے کی آڈیو کال بھی منظر عام پر آئی ہے. ناظرین, اہم انتخابات کے انعقاد کی ہر طرح سے مخالفت کریں گے اور انہیں کسی صورت منعقد نہیں ہونے دیا جائے گا, یہ بھی خاص طور پر کہا گیا ہے. جبکہ مزید کہنا تھا کہ ہمیں عسکریت اور طاقت کے ذریعے کشمیر کی فوج بحال کر کے آزادی اور دیگر معاملات میں سب کشمیریوں کو شامل کرنا چاہیے. بھارتی تحریر کردہ بیان سے واضح ہے کہ بد امنی اور انتشار کے مذموم عزائم بھارتی پشت پناہی کی ایما پر کیے جا رہے ہیں. جبکہ ماہرین یہ بھی کہتے ہیں کہ خارجی شہزاد کی بھارتی ایما پر یہ پرتشدد کارروائیوں کی حمایت اس بات کی عکاس ہے, اور اس تنظیم پر پابندی کا فیصلہ بھی درست تھا. فتنہ الخوارج ایک دہشت گرد گروہ ہے جسے بھارت کی مکمل پشت پناہی حاصل ہے. اس کی کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی حمایت سے بھارت کا مکروہ چہرہ کھل کر سامنے آ رہا ہے. ناظرین, آپ کو بتائیں کہ فتنہ الخوارج بھارت اور کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی کا گٹھ جوڑ بے نقاب ہوا ہے, اور یہ ہوشربا انکشافات جو ہیں وہ منظر عام پر آئے ہیں. اس وقت خارجی شہزاد نے افغانستان سے بھارتی تحریر کردہ بیانیے کو پڑھا اور کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو ہدایات جاری کی. افغانستان میں فتنہ الخوارج اور را کے لیے یہ سرگرم خارجی شہزاد نے کالعدم ایکشن کمیٹی سے اس کے روابط منظر عام پر آ چکے ہیں. اس کا یہ کہنا تھا کہ کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی احتجاج کر کے آپ سے آزادی لینا چاہتی تھی, جو کہ ان کا حق بھی ہے. پاکستان کی ریاست کے حوالے سے آئندہ پیش رفت اور اس کے اثرات بہت جلد سب کے سامنے آ جائیں گے. ہم انتخابات کے انعقاد کی ہر طرح سے مخالفت کریں گے اور انہیں کسی صورت منعقد نہیں ہونے دیا جائے گا. جبکہ ہمیں عسکریت اور طاقت کے ذریعے کشمیر کی فوج بحال کر کے آزادی اور دیگر معاملات میں سب کشمیریوں کو شامل کرنا ہے.